دينك بحر من آمال شط لجميل. अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। लेसन नंबर 2 तख्ती नंबर 2 में खुशामदीद कहते हैं। आज हम लेसन नंबर 2 मुकम्मल कर लेंगे। लेसन नंबर 2 के कुल हरूफ 127 हैं, जो आज हम अल्लाह के फजल करम से मुकम्मल कर लेंगे। शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। र र ज़ा ज़ा या रो या रो या रो ता ज़ा ता ज़ा ता ज़ा सीन सीन शीन शीन सीन लाम सीन लाम सीन लाम शीन लाम शीन लाम शीन लाम صاد صاد ضاد ضاد طاء طاء ظاء ظاء صاد با صاد با صاد با طاب با طاب با طاب با ضاد ألف ضاد ألف ضاد ألف ضاء ألف ضاء ألف ضاء ألف عين عين غين غين همزة همزة عين زا عين زا عين زا غين رو غين رو غين رو صاد عين صاد عين صاد عين ضاد غين ضاد غين ضاد غين با عين دال با عين دال با عين دال تا غين ذال تا غين ذال تا غين ذال همزة ألف همزة ألف همزة ألف همزة واو همزة واو همزة واو همزة يا همزة يا همزة يا فا فا قاف قاف واو واو قاف واو قاف
वाओ ऑफ वाओ फा वाओ फा वाओ फा वाओ फा कॉफ लाम फा कॉफ लाम फा कॉफ लाम कॉफ फा लाम कॉफ फा लाम कॉफ फा लाम या फा या फा या फा मीम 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 حميم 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 لام ميم لام ميم تا ميم تا تا ميم تا تا ميم تا تا ميم تا ميم تا अल्हम्दुलिल्लाह आज हमने लेसन नंबर 2 तख्ती नंबर 2 अल्लाह सुब्हानहू व तआला के फजल करम से मुकम्मल कर ली। कल इंशाअल्लाह लेसन नंबर 3 तख्ती नंबर 3 शुरू करेंगे।